कभी जब बड़े अक्कड़ बक्कड़ पंबा पो 80-90 पूरा सो और छोटे बच्चे लुकन लुकाई में घंटों गुजार देते थे। नीलगू समंदर साफ सुथरा था। पहाड़ ठंडे पानी के चश्मे बहाते थे और इंसान को ये लगता था कि ये जमीन फकत बस उसकी है। ये हवाएं, ये पानी, ये बादल, ये सावन, ये झरने, ये साहिल। अब तो दुनिया में फकत एक ही रिश्ता है और वो है पैसे का रिश्ता। ये तो तमाशा है जो जमीन वाले लगा कर बैठे हैं। इंसान किस तरफ जा रहा है और इस बर्क रफ्तारी और सोच के बदलाव का इंजाम क्या हो सकता है। सेफ्टी से क्या मुराद है? सेफ्टी का मकसद और मतलब क्या होता है? सेफ्टी के फायदे और नुकसानात का अंदाज़ा कैसे लगाया जाए? इसके लिए हमें पीछे जाना पड़ेगा। एक दौर था जब इंसान बहुत सादगी में जिया करता था और ऊपर वाला उसको उसकी सलाहियत के हिसाब से रिस्क, सेहत, खूबसूरती और दिलकशी इनायत करता था। कभी जब बड़े अक्कड़ बक्कड़ पंबा पो 80-90 पूरा सो ये खेल खेला करते थे और छोटे बच्चे लुकन लुकाई में घंटों गुजार देते थे। हर तरफ हरियाली थी, खेत थे, खलिहान थे, दरख्त फलों से लदे होते थे। जिसका दिल करे वो ताज़ा संतरे तोड़ कर खा सकता था। वो बेरी और सेब के मज़े भी उड़ा सकता था। ज़मीनें गल्ला उगाती नहीं, उगलती थीं। गंदम हो, चावल हो या मकई, हर कोई अपनी उगाता था और खाता था। पहाड़ ठंडे पानी के चश्मे बहाते थे और सादा और बेवकूफ़ इंसान आबशारों और खूबसूरत झरनों को कदला करने से भी शर्मिंदगी महसूस करता था। चरिंदो परिंद आज़ाद थे, उनकी ज़िंदगी उनकी मर्ज़ी के मुताबिक थी। नीलगू समंदर साफ सुथरा था। वो मछलियों और परिंदों की नोक झोंक के दिल फरेब मनाजर पेश करता था। कोई गोता लगाता था तो कोई तैर कर अपने जुस्से की प्यास बुझाता था। गर्ज सब कुछ अपनी अपनी जगह पर था। खूबसूरती थी, जिंदगी की रवानी थी और हर जी रूह परवरदिगार का शुक्रगुजार था कि उसने इतनी नेमतों से नवाज रखा है। लेकिन वजह क्या थी कि उस दौर का इंसान कम तालीम याफ्ता था, कम तरक्की याफ्ता था, लेकिन फिर भी कुदरत की नेमतों से और रहमतों से माला माल था। दोस्तों अहबाब, फिर अचानक देखते ही देखते सनती इनकलाब आ गया। ताज़ा हवाओं को काले धुएं ने खा लिया। नीलगू समंदर को कचरा कुंडी बना लिया गया। पीने का साफ पानी गलाजत और गंदगी की मंजरकुशी करने लगा। जमीन की हरियाली को कंक्रीट की स्याही ने निगल डाला और दरख्तों की घनी छाया को ऊंची बिल्डिंग्स की बुनियादों ने रोंद डाला। परिंदों, जानवरों, गर्ज के दूसरी सारी मखलूकात को इस बदलते हुए इंसान ने या तो बेघर कर लिया या फिर उसे मार डाला। वजह क्या थी? क्योंकि ये इंसान तरक्की याफ्ता हो गया था, तालीम याफ्ता हो गया था। इसकी ग्रीड, इसकी नीड से हजारों गुना बढ़ चुकी थी और इंसान को ये लगता था कि ये ज़मीन फ़कत बस उसकी है। ये हवाएं, ये पानी, ये बादल, ये सावन, ये झरने, ये साहिल, इन सब का अकेला मालिक फ़कत वो खुद है। और परवरदिगार ने जो 18,000 दूसरी मखलूक़ात को पैदा फरमाया है, शायद वो कोई हादसा था या फिर गलती थी। बात यहाँ तक रुक जाती
تو پھر بھی بھلا ہوتا۔ اتنی ترقی کرنے کے بعد اس روشن خیال انسان نے ترقی کے سفر کو جاری رکھنا چاہا، اور پھر یہ انسان ہی دوسرے انسان کا دشمن بن گیا، اور وجہ تھی بس پیسہ، ڈالر، روپیہ، پاؤنڈ، ٹکا یا پھر دینار۔ پیسے کی اس دوڑ نے انسان کو شیطان سے بدتر بنا ڈالا۔ اس جنونی ہوس نے بھائی کو بھائی سے لڑوایا۔ اب تو دنیا میں فقط ایک ہی رشتہ ہے، اور وہ ہے پیسے کا رشتہ۔ باپ پیسے کا، ماں بھی پیسے کی، بھائی بھی پیسہ ہے، بیوی بھی پیسہ ہے، بیٹا بھی پیسہ ہے، اور ایمان بھی پیسہ ہے۔ رشتے نہ رہے، خلوص نہ رہا، سچائی نہ رہی، امانت نہ رہی، اس کی جگہ جھوٹ، مکاری، فریب، دھوکہ، بد عہدی، منافقت، کینہ، بغض، حسد، اقربہ پروری، حق تلفی، ظلم، ناانصافی اور چوری۔ یہ اس پڑھے لکھے، ترقی یافتہ، خود ساختہ مہذب گانوار کی پہچان اور اوصاف بن چکے ہیں۔ یقین جانیے، جو جتنا بڑا منافق ہوتا ہے، لوگ اس کی اتنی ہی زیادہ تعریفیں کرتے ہیں۔ جو جتنا ہی بڑا بدمعاش ہوتا ہے، لوگ اس کی اتنی ہی زیادہ تکریم کرتے ہیں، اور جو جتنا ہی بڑا چور یا ڈاکو ہوتا ہے، لوگ اس کو اتنا ہی بڑا مسیحا اور اپنا آقا سمجھتے ہیں۔ اب تو کوئی بھی محنت نہیں کرنا چاہتا، بس جگاڑ لگا کر یا پھر کسی کا گھر اجاڑ کر راتوں رات دنیا کا امیر ترین بن کر اپنی منوانا چاہتا ہے، دکھانا چاہتا ہے، اور دکھا کر بتلانا چاہتا ہے کہ اصول، حق گوئی، سچائی، ایمانداری، امانت اور اعلی اخلاق، یہ وہ برائیاں ہیں جو ہمیشہ انسان کی ترقی اور کامیابی کی راہ میں رکاوٹ بن کر حائل ہوتی ہیں۔ اور بلا شبہ جہاں تک ہم پہنچ چکے ہیں، آج کی اس نئی نسل نے اس بات پر ایمان لانے کی حد تک یقین بھی کر لیا ہے۔ یہ تو تماشا ہے جو زمین والے لگا کر بیٹھے ہیں۔ ایک خالق کل، پروردگار، آسمانوں پہ بیٹھا سبھی کچھ دیکھ رہا ہے، لیکن انسان کس طرف جا رہا ہے، اور اس برق رفتاری اور سوچ کے بدلاؤ کا انجام کیا ہو سکتا ہے، اس کا خلاصہ کروں گا میں پارٹ 2 میں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینکس فار واچنگ اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب۔ Wish to see you soon with a new HSC tutorial. Until then, take care, good luck, and goodbye.